अस्सलाम वालेकुम। मैं जीनत जबीन सिद्दीकी एक बार फिर से आप सबों की खिदमत में जनाब सईद अंजुम साहब की लिखी कहानी वाह ताज लेकर हाजिर हूँ। समाअत फरमाएं। चुनाव प्रचार के महासभा में जोरदार भाषण देने के बाद जब मशहूर नेता श्री प्रकाश राव घर आए तो मोबाइल बजने लगी। कॉल करने वाले का नाम और नंबर देखकर वो मुस्कुराने लगे, क्योंकि फ़ोन करने वाला उनका इकलौता बेटा सुरेश था। वो सुरेश को दिलो जान से ज़्यादा चाहते थे। वो चाहते थे कि उनका बेटा आला तालीम हासिल कर अपने गांव और देश का नाम रोशन करे। इसीलिए उन्होंने उसे लंदन के ऑक्सफोर्ड स्कूल की 8वीं जमात में दाखिल करने के साथ साथ हॉस्टल का भी इंतज़ाम कर दिया था। फ़ोन पर बेटे की आवाज़ आई, नमस्ते पिताजी, आप सब लोग कैसे हैं? नमस्ते बेटा, हम सब अच्छे हैं। तुम अच्छी तरह पढ़ाई करो और हम लोगों का सपना पूरा कर दिखाओ। जी पिताजी, आप बिल्कुल परेशान ना हो। हमारे टीचर ने सब स्टूडेंट्स को दुनिया के 7 अजायबात में से किसी एक पर मजमून लिखने को कहा है। मैंने अपने देश के ताजमहल को चुना है। मैंने ताजमहल के मुतल्लिक लिखा है कि ताजमहल भारत में उत्तर प्रदेश के शहर आगरा में जमुना नदी के दक्षिणी किनारे पर है, जिसे शाहजहां ने अपनी बेगम मुमताज़ महल की याद में काफ़ी रकम खर्च करके 1753 में तामीर करवाया था। इस खूबसूरत लाजवाब इमारत का शुमार दुनिया के 7 अजायबात में होता है। फने तामीर का अनोखा नमूना और बेमिसाल मोहब्बत की जीती जागती तस्वीर है। दुनिया भर से लोग इस यादगार को देखने आते हैं और इसकी खूबसूरती देखकर हैरत ज़दा रह जाते हैं। ये ताज नहीं, बल्कि मुमताज़ की मोहब्बत में शाहजहां की आंखों से टपका हुआ आंसू का एक कतरा है, जो वक्त के चेहरे पर जम गया है। नहीं बेटा नहीं, ताजमहल की ये हकीकत नहीं है। ताजमहल की तामीर एक मंदिर पर की गई है। ये भारत की विरासत नहीं। इसकी तामीर में भारतीय मजदूरों का खून पसीना बहाया गया है। भारत की सहाफत पर एक दाग है। इसको बनाने वाला बादशाह शाहजहां इस देश से हिंदुओं का नामो निशान मिटाना चाहता था। मुग़लों के शहंशाह यानी अकबर, शाहजहां, बाबर और औरंगज़ेब गद्दारे वतन थे। बेटा, तुम इसी प्रकार ताजमहल पर अपना मजमून लिखना। तुम्हारे टीचर भी ताज्जुब करेंगे कि अब इन्हें ताजमहल के मुतल्लिक गहरी और सच्ची बातें मालूम हुई। पिताजी, वाह! आपने जो बातें मुझे बताईं उन्हें सुनकर मैं खुद हैरान और परेशान हूँ कि आपको इतनी दूर की सूझी। मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि आज के तरक्की याफ्ता दौर में आप ऐसे फरसुदा ख्यालों को क्यों अपने जहन में घर कर रहे हैं। ये इतिहास आप लोगों के अपने बनाए हुए हैं। मैंने भी इतिहास पढ़ा है। सारी दुनिया मुग़लों के मुतल्लिक जानती हैं। भारत में उनके तामीरी काम पर अगर ईमान और धर्म और संजीदगी के साथ सोचें तो पता चलेगा कि उन्होंने भारत को क्या कुछ नहीं दिया। उनकी तामीरी यादगारों से आज भारत का सर सारी दुनिया में ऊंचा है और भगवान ने चाहा तो हमेशा ऊंचा रहेगा। उनकी बेशतर तामीर की हुई यादगारों को फरामोश करके सिर्फ ताज के मुतल्लिक सोचिए। ये मुनफरद और बेमिसाल यादगार भारत की इज्जत व अज़मत का गहवारा है। हमारे देश की मिरास है जिस पर हमको गर्व है। लेकिन आज़ादी के बाद से दौरे हाजिर तक हमने अपने देश में कौन सा ऐसा तामीरी काम किया है जिस पर हम नाज कर सकें? हाँ,
قوم، مذہب اور ذات کے نام پر ملک کے لوگوں میں ایک دوسرے کے خلاف نفرت پیدا کرنا آپ اور آپ کے ساتھی نیتاؤں کے تعمیری کام ہیں، جن پر شرمسار ہونے کے بجائے فخر محسوس کرتے ہیں۔ تاج محل کے صاف و شفاف جسم کو گندے خیالات اور جھوٹے وچاروں کی چھینٹوں سے داغدار کرنا سیاست کا حصہ نہیں ہو سکتا۔ اگر مغل خاندان غدار تھے تو ہم اپنی مختلف تقریبات میں ان کے بنائے ہوئے قلعوں کو دلہن کی طرح سجا کر کیوں خوشحالی مناتے ہیں؟ اگر شاہ جہاں نے تاج محل نہ بنوایا ہوتا تو ہمارا وشال دیش دنیا میں عجوبہ رکھنے والے ملک کی فہرست میں سے محروم رہتا۔ میں اپنے پیارے وطن سے بہت دور آیا ہوں کہ اچھی تعلیم اور اونچا گیان حاصل کر سکوں اور دیش کا نام روشن کر سکوں۔ اگر آپ کے کہنے کے مطابق میں مضمون لکھوں گا تو مجھے اسکول سے کیا ملک سے نکال دیا اسکول سے کیا ملک سے نکال دیا جائے گا۔ آپ لوگ بھارتی تاریخ، انڈین ہسٹری میں جس طرح چاہیں بدلاؤ لا سکتے ہیں، لیکن تاریخ عالم، ورلڈ ہسٹری میں بدلاؤ لانا ناممکن ہے۔ بیٹے کی باتیں سن کر پرکاش راؤ کو جھٹکا سا لگا۔ دل و دماغ کے پردے پر حقیقت کی چھپی تصویروں نے ان کے ضمیر کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ کافی دیر تک خاموش رہنے کے بعد بولے، بیٹا اب مجھے کچھ نہ کہنا، تم بس اپنی پڑھائی اچھی طرح جاری رکھنا، میری تمام باتوں کو اپنے ذہن سے نکال دینا اور اپنی سمجھ سے مضمون لکھنا۔ مجھ سے بڑی غلطی ہو گئی، اپنے ہی دیش کے مہکتے ہوئے خوبصورت پھولوں کو زہریلے کانٹے بنا کر دنیا کے سامنے پیش کرتا چلا آیا تھا۔ سیاست کی کرسی نے میری آنکھوں پر ہی نہیں بلکہ دل و دماغ پر بھی پردہ ڈال دیا ہے۔ آپ بالکل چنتا نہ کریں پتا جی، میں نے آپ کی باتوں کی پرچھائی بھی اپنے ذہن کے پردے پر پڑنے نہیں دی۔ یہ آپ کے نہیں، اپنے ساتھی نیتاؤں کے گندے خیالات تھے جو انہوں نے آپ کے دماغ میں بھر دیے تھے۔ اب آپ ان نیتاؤں کو حقیقت سے آشنا کرائیں تاکہ وہ بھی اپنی غلط بیانی سے جنتا کو گمراہ نہ کر سکیں۔ بالکل سچ کہا تم نے بیٹا، میں تمہاری باتوں سے پوری طرح سہمت ہوں۔ تم اطمینان رکھو، میں اپنے تمام ساتھیوں سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنے اختیارات اور رسوخ کا غلط استعمال نہ کریں، اپنے ذہن کو صاف کریں اور بھارتی اتہاس کی تصویروں کو جھوٹ کے رنگوں میں نہ رنگیں۔ ہماری سچ بیانی سے دیش کا نام پوری دنیا کے آکاش پر چمکتے ستاروں کی طرح ہمیشہ روشن رہے گا۔ تمہاری سچی باتوں سے مجھے بے حد خوشی ملی اور یہ اچھی طرح سمجھ گیا ہوں کہ سچ کے قلعے کو جھوٹ اور نفرت کی آندھیاں کبھی مسمار نہیں کر سکتی۔ تاج محل کی اصلیت اور اس کی خوبصورتی میرے دل و دماغ پر چھا گئی ہے۔ میں اب دل و جان سے کوشش کروں گا کہ ہر ہندوستانی کی زبان بآواز بلند ہمیشہ کہتی رہے، واہ تاج۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو جناب سعید انجم صاحب کی لکھی کہانی واہ تاج بہت پسند آئی ہوگی۔ مجھے یہ کہانی بے حد پسند آئی ہے، تو میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے نیک خیالات ہمارے کمنٹ باکس پر ضرور لکھیں۔ مجھے اجازت دیں، میں جلد ہی کسی خوبصورت کہانی کو لے کر دوبارہ سے آپ لوگوں کے بیچ آتی ہوں۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنا دھیان رکھیں، اپنوں کا دھیان رکھیں۔ فی امان اللہ۔